अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सुहेल अब्बास है और आप देख रहे हैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, हम पाकिस्तान और रशिया के रिलेशंस के ऊपर बात कर रहे हैं और हमने इससे पहले कुछ वीडियोस बनाई हैं पाकिस्तान के रशिया के रिलेशंस के ऊपर, जिसमें हमने उसका इंट्रोडक्शन देखा था, हिस्ट्रिकली हमने देखा चीज़ों को। उसके बाद 1979 और 2014 की इम्पोर्टेंस देखी इन रशिया पाकिस्तान रिलेशंस। Then we went on areas of collaboration and convergence between Pakistan and Russia. Potential of collaboration between Pakistan and Russia was our objective to see. हमने वो देखा। उसके बाद कन्वर्जिंग इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान एंड रशिया देखा, ठीक है, जिसमें हमने पीस एंड स्टेबिलिटी इन अफगानिस्तान, काउंटरिंग टेररिज्म एंड एक्सट्रीमिज्म देखा था। आज जो हम करेंगे वो इंट्रा रीजनल कनेक्टिविटी, स्ट्रेटेजिक लेवल कोऑपरेशन और पाकिस्तान रशिया के डिफेंस कोऑपरेशन जी। देखते हैं जी, ये अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जब रशिया गए हैं, सॉरी, उज़्बेकिस्तान गए हैं एससीओ की समिट पर, तो उनके साथ हम व्लादिमीर पुतिन की बात हुई है, वो मीटिंग हुई है। वहाँ पर काफ़ी डिस्कशंस हुई हैं। अगर आपने इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी प्रॉपर, अगर आपने नहीं देखी तो काइंडली आप वो भी देख लीजिएगा। नेक्स्ट चलते हैं जी, इंट्रा रीजनल कनेक्टिविटी, इकोनॉमिक इंटरेस्ट जो हैं पाकिस्तान और रशिया के आपस में। अगर देखें तो जो 1979 के अंदर रशिया ने इन्वेड किया था, रशिया एट दैट टाइम वाज सोवियत यूनियन, एंड व्हेन इट इन्वेडेड इन अफगानिस्तान, तो वो चाहता था कि वो जो वार्म वाटर्स हैं अरेबियन सी के यहाँ तक पहुँचे। एनालिस्ट्स ये कहते हैं कि वो जो वार्म वाटर्स की बात करता था वो बेसिकली गवादर था। तो अब जो रशिया है वो कोशिश कर रहा है कि अपना जो उसकी उसने एक यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन को प्रपोज किया है, that will be connected with BRI, which will ensure Russian access to the warm waters to Arabian Sea। मतलब कि जो वो उस वक्त चाहता था 1979 के अंदर, वो आज उसका वो जो ख्वाब है वो पूरा हो रहा है। अच्छा, यहाँ पर हम ये भी क्वेश्चन कर लेते हैं कि आखिर रशिया चाहता क्यों है वार्म वाटर्स तक आना? वो उसको उसको ऐसा क्या मसला है जिसकी वजह से वो गवादर में या इतना दूर आके इन पोर्ट्स को इस्तेमाल करना चाहता है? तो नाज़रीन, इसकी सबसे बड़ी जो वजह है ना वो वेदर है, रशिया का वेदर। रशिया इस टाइम जो है वो नॉर्थ पोल की एक बिल्कुल ब्रिंक पे है, और वहाँ पर मोस्ट ऑफ द टाइम बर्फ ही रहती है ऑलमोस्ट। तो वहाँ पर जो हालात हैं, जो वहाँ पर वेदर है वो काफ़ी स्ट्रिक्ट है। इसकी वजह से उसकी जो पोर्ट्स हैं वो प्रॉपर काम नहीं कर पाती, वहाँ पर तकरीबन ओवरऑल बर्फ़ जमी रहती है। तो इसकी वजह से वो अपनी जो पोर्ट्स हैं उनको इस्तेमाल नहीं कर सकता। इस वजह से वो चाहता है कि उसको कुछ इस तरह के पोर्ट मिले जो कि उसके लिए उसकी ट्रेड के लिए, उसके स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट के लिए जो कि बेहतर हो। अब वो क्या चाहता है कि इकोनॉमिक यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन, ये जो यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन है ये इसका अपना एक जो रशिया है और उसके साथ साथ जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं, मतलब कि जो ईस्टर्न और यूरोपियन नेशंस हैं मोस्टली, जो कि रशियन ब्लॉक कंसीडर किया जाता है, जिनमें बेलारूस हो गया, जिनके अंदर जो रशिया के जॉर्जिया, मतलब कि जो रशिया के लाइक माइंडेड कंट्रीज हैं उनका और सेंट्रल एशियन स्टेट्स का, इनके दौरान ये एक इकोनॉमिक यूनियन है। फर्दर इसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट जो वीडियो होगी उसके अंदर बता दूंगा। और सी पैक, इन दोनों का वो आपस में एक कोलैबोरेशन और उनकी कंट्रीब्यूशन करवाना चाहता है, ताकि जो उसको ओवरऑल एक इकोनॉमी के लिहाज से ओवरऑल उसकी जो पोर्ट्स हैं, उसके अलावा उसकी जो ट्रेड है उसमें, ताकि ये हेल्पफुल साबित हो सके। और ये क्या होगा जी? विन विन सिचुएशन फॉर द रीजन इन जनरल एंड फॉर बोथ नेशंस इन पार्टिकुलर। कैसे? सीपैक को एक नया रूट मिल जाएगा टुवर्ड्स रशिया, एंड रशिया को एक प्रॉपर रूट मिल जाएगा। हमारा तो बेसिक मकसद ही यही है ना, एक जियो इकोनॉमिक एजेंडा जो है हमारा है वो इंटर रीजनल कनेक्टिविटी है। तो रशिया भी वही चाह रहा है, हम भी वही चाह रहे हैं, तो ये एक विन विन सिचुएशन है फॉर बोथ नेशंस। ये डॉक्टर इरना है, ये थिंक टैंक हैं रशियन की, रशिया बेस्ड थिंक टैंक है। उनके मुताबिक रशिया कंसीडर्स पाकिस्तान वेरी इंपॉर्टेंट फॉर कनेक्टिविटी बिटवीन यूरेशिया, साउथ एशिया एंड बियॉन्ड।
ٹھیک ہے، نیکسٹ اگر چلیں تو ایکسپینشن آف اکنامک ٹائز اینڈ ریگولر بائیلیٹرل ٹاکس ایٹ ملٹیپل لیول، پولیٹیکل لیول، ملٹری ٹو ملٹری، بزنس ٹو بزنس لیول اینڈ اسکالرلی collaboration will provide fruitful ground. مطلب کہ اگر پاکستان اور رشیا اپنے اکانومی کے اندر اپنی جو ٹریڈ ہے اس کے اندر ایک بوم لانا چاہتے ہیں، وہ گرو کرنا چاہتے ہیں، تو بائیلیٹرل ٹاکس ہونے چاہیے ایٹ ملٹیپل لیول. کس طرح؟ لیڈرز جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں وہ ملیں، ملٹری کے لیڈرز ملیں، بزنس ٹو بزنس مطلب کہ جو پیپل ٹو پیپل ایکسچینج ہے پروگرامز وہ سٹارٹ ہونے چاہیے. اسکالرلی ایجوکیشن کے لحاظ سے ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کولیبریٹ کریں. اس طرح جب آپ ملٹیپل لیول پہ کولیبریٹ کریں گے تو آپ کے جو ریلیشنز ہوں گے ان کے اندر بوم آئے گا. ٹھیک ہے، رشیا وانٹس کوپریشن ورژن 2 آف سی پیک. کس طرح جی؟ رشیا پاکستان اکانومک کوریڈور، وہ جو میں نے آپ کو بتایا، یہ اگر فار ایگزامپل یہاں پر دیکھیں تو یہ ویسے تو ٹاپک گیس پائپ لائن کا ایک میپ ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی ترکمانستان کے اوپر یہ اس سائڈ پہ یہ اوپر جو ہے وہ رشیا ہے. تو رشیا یہ چاہتا ہے کہ وہ اسی طرح یہ جس طرح یہ لائن بنی ہوئی ہے، یہ ہے جو ٹاپک گیس پائپ لائن کا ہے. رشیا یہی چاہتا ہے کہ وہ یہاں سے یہاں تک اوور آل جو ایک اپنا کوریڈور بنائے، جس طرح چائنا نے بنایا ہے چائنا سے پاکستان کا. اسی طرح رشیا چاہتا ہے کہ وہ یہاں سے اس طرح کوریڈور بنائے، وہ یہاں تک پہنچ سکے. یہ نیچے ہے عریبین سی، ایک وہ یہاں تک بھی پہنچ سکے، دوسرا اس کی انڈیا کے ساتھ بھی کولیبریشن ہو سکے. اگر نیکسٹ چلیں تو نارتھ ساؤتھ کوریڈور، وہ بھی اسی کو ہی کہا جاتا ہے، جس میں کیا ہوگا جی؟ اگر ہم دیکھیں تو سنٹرل ایشیا ہے یہ سارا، یہاں سے افغانستان آئیں گے، یہاں سے پاکستان، اور یہاں سے پھر آپ گوادر کو بھی یوز کر سکتے ہو، یہاں سے آپ انڈیا جا سکتے ہو اینڈ بیونڈ جا سکتے ہو. نیکسٹ اگر چلیں جی تو جو الائنس بلڈنگ ہے پاکستان اور رشیا، ایران، چائنا اینڈ ٹرکی. بیسیکلی یہ ایک نیا اکارڈنگ ٹو پولیٹیکل انالسٹ اینڈ جو گلوبل اسٹریٹجک انالسٹ ہیں وہ اس چیز کو جس طرح ویو کر رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ دیکھیں تو چائنا کی ایران کے ساتھ کولیبریشن اور بوتھ کی یو ایس کے ساتھ ایشو ہے. نیکسٹ اگر چلیں تو پاکستان، رشیا، چائنا ٹرائیو کا، یہ یو ایس انڈیا کے خلاف ہے. پاکستان ٹرکی ریلیشنز بہت اچھے ہیں، پاکستان کے ایران کے ساتھ ریلیشنز اچھے چل رہے ہیں، کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو بوم کیا جائے. پاکستان رشیا ایران کلوز کولیبریشن ہے، ایران نیوکلیئر ڈیل میں رشیا ایک بروکر رہا. پاکستان، رشیا، چائنا، ایران ممبرز آف ایس سی او. سو یہ جو ساری کولیبریشنز ہیں اگر آپ ان کو دیکھیں، چائنا کی ایران کے ساتھ بڑھتی ہوئی کولیبریشن کس طرح چابہار ڈیل ہوئی، پاکستان چائنا رشیا ٹاکس کس طرح افغانستان کے اندر ہیلپ کر رہے ہیں، پاکستان کے ٹرکی کے ساتھ ریلیشن کس طرح، پاکستان اور افغانستان پاکستان، ایران اور ٹرکی ٹرین جو ہم نے بنائی ہے، اس کے علاوہ پاکستان کے ٹرکی کے ساتھ بہت اچھے اور گہرے تعلق ہیں، ہائی لیول وزٹس ہوتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں جو طیب اردوغان بھی آئے تھے، جو جب ان دا ایرا آف فارمر پرائم منسٹر عمران خان، تو انہوں نے ہماری جو پارلیمنٹ تھی اس کے اندر اسپیچ بھی کی تھی. اس کے علاوہ پاکستان کے ایران کے ساتھ ریلیشنز بھی بہت اچھے جا رہے ہیں. ہم 2 سے 3 اپنے جو بارڈر چیک پوسٹ ہیں ان کو ہم بنا چکے ہیں. اس کے علاوہ ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ پاک افغان بارڈر کے اوپر کوریڈورز بنے، ٹریڈ کوریڈورز، جس سے دونوں ملکوں کے دوران جو ٹریڈ ہے درمیان اس کو بوسٹ اپ ملے. مطلب کہ یہ جو ساری کولیبریشنز ہیں، ان کو اگر آپ یکجا کریں، اگر آپ ان کو دیکھیں تو یہ ایک کمپلیکس بلاک آف انٹر ڈیپینڈنٹ نیشنز بنتا ہے. مطلب کہ یہ ساری ایک دوسرے کے اوپر انٹر ڈیپینڈنٹ ہو رہی ہیں اور ان کی نا آپس میں انٹر ڈیپینڈنس بہت زیادہ بڑھ رہی ہے. ٹھیک ہے، تو اس سے ایک نیا بلاک نظر آ رہا ہے جس کو جو پولیٹیکل انالسٹ جو نام دے رہے ہیں وہ ہے گلوبل رنگ سپر سٹرکچر، جس کے اندر پاکستان، ایران، چائنا، رشیا اینڈ ٹرکی شامل ہیں. اور یہ جو بلاک ہوگا یہ کس کے اگینسٹ ہوگا جی؟ اٹ ول بی اگینسٹ دا ویسٹ which would be led by یو ایس اے. اور جو یورپی یونین ہو گیا، اس کے ساتھ انڈیا ہو گیا، یہ یو ایس، انڈیا اینڈ ای یو نیکسس جو ہے نا، اس کے اگینسٹ یہ بلاک از گوئنگ ٹو فارم.
ठीक है, ये हमारा अलायंस बिल्डिंग होगा जिसमें पाकिस्तान और रशिया की कोलैबोरेशन हो सकती है। पहले हमने इकोनॉमिक इंटरेस्ट पढ़े, उसके बाद जो है हमारी अलायंस बिल्डिंग। नेक्स्ट हम देखते हैं जी न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन्स, सिमिलैरिटीज और डिफेंस कोऑपरेशन पे अगर हम आते हैं तो जो न्यूक्लियर डिफेंस न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन्स जो सिमिलैरिटीज हैं उसमें ये देखें तो रशिया रशिया न्यूक्लियर वेपन्स आर meant to protect Russian sovereignty and legitimate interests and not the means to act aggressively। और सेम ही स्टांस पाकिस्तान क्या है, पाकिस्तान ने ये कहा हुआ है कि हमारे जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं वो फॉर आवर सर्वाइवल एंड सोवरेनिटी हैं, नॉट फॉर एनी अग्रेसिव मूव। सो हमारी जितनी भी एक न्यूक्लियर डेवलपमेंट होगी वो एक इट विल बी अगेंस्ट इंडिया, सेकंड इट विल बी इन अ डिफेंसिव पोज नॉट इन एन ऑफेंसिव पोज। ठीक है, तो अगर आप देखें तो रशिया वर्सेस नेटो एंड पाकिस्तान वर्सेस इंडिया, ये एक सिमिलैरिटीज बनती है, हमारी न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन्स भी सिमिलर हैं। अब हमने ये देख लिया कि हमारे इकोनॉमिक इंटरेस्ट किस तरह मैच करते हैं, उसके बाद हमारे जो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं वो कैसे मैच कर रहे हैं। अब हम पाकिस्तान और रशिया की डिफेंस कोऑपरेशन देखते हैं। अगर देखें तो 2014, ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट ईयर था इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान रशिया रिलेशंस। रशिया ने पाकिस्तान के ऊपर जो एम्बार्गो लगाया हुआ था डिफेंस का, वो उसने उठाया था। उसके बाद पाकिस्तान के जो हाई ऑफिशियल्स हैं, आर्मी चीफ, 4 आर्मी चीफ इस टाइम विजिट कर चुके हैं रशिया। कौन कौन? परवेज मुशर्रफ साहब, फिर परवेज कियानी साहब गए, फिर राहिल शरीफ साहब भी गए, और फिर कमर बाजवा साहब भी गए। ठीक है, तो ये देख लें कि इन चारों ने विजिट किया और ये कंसिस्टेंट हैं ऑलमोस्ट जो हमारे 2002 से ऑनवर्ड हमारी जो पॉलिसी है। इसका मतलब है 2002 से ऑनवर्ड इन लास्ट 2 decades we are pursuing a same policy to collaborate और to start खास तौर पे डिफेंस जो कोऑपरेशन है विद रशिया। ठीक है, अगर आप पाकिस्तान की रशिया के साथ डिफेंस कोऑपरेशन देखें तो 2018 के अंदर जॉइंट मिलिट्री कमीशन बनाया गया। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ वेंट टू रशिया, रशिया पाकिस्तान इंक द सिक्योरिटी ट्रेनिंग एग्रीमेंट टू ट्रेन पाकिस्तान सोल्जर्स थी। इसके अलावा हमें जो पाकिस्तान की रिसेंट डेवलपमेंट्स हैं उनके ऊपर, रशिया के पाकिस्तान की रशिया के साथ जो रिसेंट डेवलपमेंट्स हैं उनके ऊपर बात होगी, और फर्दर हम इंशाल्लाह ताला परसू करेंगे किस तरह पाकिस्तान और फ्यूचर के पाकिस्तान और रशिया के फ्यूचर रिलेशंस विल बी लुकिंग, एंड हम उनके फ्यूचर्स पर्सपेक्टिव्स के ऊपर भी बात करेंगे और इसका क्रिटिकल एनालिसिस भी करेंगे। तो नेक्स्ट टिल नेक्स्ट वीडियो, आई थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।